नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम आमीन। माशाल्लाह से आज जुम्मतुल मुबारक है और 8 दिनों में वैसे भी जुम्मे का दिन ईद का दर्जा रखता है। और आज मुबारक जुमा आ गया है, दौलत वाला जुमा आ गया है। इस दिन जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाता है, उस घर में ऐसे दौलत की बारिश होती है कि इंसान को समझ नहीं आती और वो इंसान करोड़पति बन जाता है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़। रब्बे कायनात के हुक्म से आप इस वजीफ़े को चाहें तो आज के जुमे को ही सिर्फ पढ़ सकते हैं, और अगर चाहे तो हर जुमे को भी पढ़ सकते हैं इस वजीफ़े को। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, बुजुर्गान दीन का बताया हुआ ये वजीफ़ा है, मुजर्रब वजीफ़ा है। इसको अपना हर जुम्मे को पढ़ने का मामूल बना ले। ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप रब्बे कायनात के गैबी खुजानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। बहुत ही ख़ास और पावरफुल है। और अगर आप किसी और मकसद के लिए भी पढ़ते हैं तो भी रब्बे कायनात इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी हर ख्वाहिश, हर हाजत को कबूलो मंजूर अता फरमाएगा। आप इस वजीफ़े को, आप पर कोई बंदिश हुई है रिश्तों पर या कि कारोबार पर बंदिश हुई, अच्छा भला कारोबार चल रहा था और अचानक से बंद हो गया है, ये बंदिश को ख़त्म करने के लिए भी वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आप किसी अच्छी जॉब के लिए वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाना, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां हैं, मुफलसी गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसको उतारने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में या आप खुद बहुत ज़्यादा बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी में जितनी भी मसले परेशानियां हैं, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल रखना है रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर। कहते कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रखे। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, बाकी सब काम उस ज़ात पाक पर छोड़ दीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर उस ज़ात पाक पर छोड़ दीजिए, उसके कुन का इंतज़ार कीजिएगा। अपने जहनों में शैतानी वसवसे मत लाइएगा कि ये कैसे होगा, किस तरह होगा। ये उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, इंशाअल्लाह वो हमारी मदद अता फरमाएगा। सिर्फ नीयत अच्छी रख के और पुख्ता यकीन रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्ताहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या कि महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे राब्ता
کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہو اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو سکپ کر کر کے چھوڑ کے آپ سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آج کے دن آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے اس وظیفے کے درمیان نہ تو کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی یا کہ اٹھنا یا فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن یا ہر جمعے کا معمول بنا لیں۔ جمعے کے دن آپ نے اس وظیفے کو ضرور پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے، اگر آپ چاہے کسی نماز کے ساتھ پڑھنا تو چاہیں تو نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ کسی وقت پڑھنا چاہیں تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے جب پڑھنے لگنا ہے تو باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا قادرو، یا قادرو، یا قادرو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا لطیفو، یا لطیفو، یا لطیفو، اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 عمل آپ نے کرنے، 3 وظیفے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، پھر پہلے نمبر پر آپ نے یا قادرو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا لطیفو، اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنے کے بعد پھر آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب آپ نے 33 ٹائم یا حیو یا قیوم کا تیسرے نمبر والا وظیفہ پڑھ لیا تو اب آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے اور اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔